अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आई डू होप यू ऑल आर वेरी वेल एंड फाइन। इस वक्त हम लोग ITCN एशिया जो एग्जीबिशन है, सबसे बड़ी एशिया की जो होती है वो कराची में जो है। आज लास्ट डे है, तो आज हम लोग आए हैं बच्चों के साथ। आयशा, और लेट्स सी, अब हम अंदर जाके दिखाते हैं आपको कि कौन कौन सी कंपनीज़ ने क्या क्या अरेंजमेंट्स की हुई है, क्या क्या अपॉर्चुनिटीज़ हैं, बिज़नेस अपॉर्चुनिटीज़ वगैरह, तो उसके बारे में हम देखते हैं। तो चलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से खुश होंगे, और मेरी दुआ है हमेशा की तरह कि आप लोग अपने अपने घरों में हमेशा खुश, आबाद और हंसते बसते हों। आमीन सुम्मा आमीन। जैसे कि आप लोगों को मैंने बताया है कि हम लोग ITCN एशिया 2023 अटेंड करने आए थे, और वो 3 डेज़ की थी। तो जो लास्ट डे था एंड दैट वाज सैटरडे, तो हम सैटरडे को गए थे। तो एक्सप्लोर किया काफ़ी कुछ, बहुत अच्छा लगा। मैं ख़ास तौर से इसलिए गई थी कि मैं जो हूँ अपने बच्चों को ले जाना चाहती थी ऐसी जगह पे, इस किस्म की एजुकेशनल इवेंट्स पे या एजुकेशनल एग्जीबिशन पे, ताकि बचपन से ही बच्चों को जो है आइडिया हो प्रोडक्टिविटी का, और इनको जो है इन चीज़ों की अहमियत पता चले। अब जब मैं बच्चों को ले जा रही थी तो वो एक्साइटेड थे। मैं टाइम टू टाइम उनको चीज़ें दिखा रही थी, गाइड कर रही थी, और उनको ये बता रही थी कि ये कितनी इम्पोर्टेंस रखती हैं ऐसी चीज़ें। और मैं इन्हें कह रही थी कि इंशाल्लाह आप लोग अच्छा पढ़ो लिखो, अच्छे इंसान बनो, साथ साथ एक कामयाब जो है इंशाल्लाह ताला आप लोग बिज़नेसमैन भी बनना, या जो भी आपको करना है तो वो जो है आप इस तरीके की एग्जीबिशंस में अपनी जो है यानी मार्केटिंग कर सकते हैं, पब्लिसिटी कर सकते हैं, और भी बहुत सारी अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं। तो मैं अपने बच्चों को यही सारी चीज़ें गाइडेंस दे रही थी। अल्हम्दुलिल्लाह से मेरे भाई जो है एंड टू एंड सॉल्यूशंस जो हैं के यानी कि फ़ाउंडर हैं, और उन्होंने ये सारा इवेंट को ऑर्गेनाइज़ किया था, करवाया था, उनकी सुपरविज़न में हुआ था। बहुत ही बेहतरीन था, बहुत अच्छा था। वो जो है यानी कि जो भी इसकी मार्केटिंग स्ट्रैटेजीज़ होती हैं ना, मुझे तो ये सारी चीज़ों का इतना नहीं पता। उनकी फ़ील्ड कंप्यूटर की है, IT फ़ील्ड है, तो माशाल्लाह से उन्होंने काफ़ी ज़्यादा अच्छा ये सारा सेटअप करवाया था। यानी जितनी भी यानी कि वीडियो रिकॉर्डिंग या जितना भी मल्टीमीडिया का काम होता है उसको एंड टू एंड सॉल्यूशंस ने सुपरवाइज़ किया था। एनीवेज़, तो हम बस अब अंदर दाखिल हो चुके हैं, और जाते साथ ही हमें जो है यानी कि सबको किसी एक कंपनी की तरफ से बैग्स, की चेन, पेन और ये सारी चीज़ें मिली हैं। जितने भी बैग्स आप लोग देख रहे हैं मेरे पास, बच्चों के पास, तो वो हम सबको मिले थे। और जो है बच्चे बड़े खुश हुए थे। आगे चल के बच्चों को और भी गिफ्ट्स मिले थे, जिसमें क्या कहते हैं, कंपनी की अम्ब्रेला थी, काफ़ी अच्छी थी। यानी बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था। एक जगह बच्चों ने कंपटीशन जीता था, तो वहाँ पे जो है इनको बॉल्स मिली थी। यानी कि बच्चे बड़े एक्साइटेड थे। वो कह रहे थे कि हमें तो गिफ्ट्स भी मिल रहे हैं। तो आई जस्ट टोल्ड देम कि ऐसा ही होता है जब आप इस तरीके की जगहों पे आते हो, तो सब कंपनीज़ अपनी यानी कि मार्केटिंग के लिए डिफरेंट स्ट्रेटजीज़ को अपनाते हैं, और फिर इस तरीके से कुछ ना कुछ गिफ्ट्स देते हैं, ताकि जो है वो हम हमेशा याद रखें और आगे भी रेकमेंड कर सकें अगर हमें उनकी वो चीज़ें अच्छी लगें तो। और यहाँ पे जो है इंडिया और पाकिस्तान का मैच था, और आप देख सकते हैं इतनी बड़ी स्क्रीन थी, सब एक्साइटेड थे। तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा शोर गुल हो रहा था, क्योंकि स्टार्टिंग में ही विराट कोहली को जो है मुझे तो मैच का भी इतना नहीं पता, लेकिन बस इतना पता है बड़ा शोर शराबा हुआ था कि वो आया ही था और स्टार्टिंग में ही उसको आउट कर दिया था, विकेट गिर गई थी। तो जो है सब लोग इतना एक्साइटेड हो गए थे, इतना खुश हो रहे थे कि टीम कमज़ोर हो गई, XYZ, बस यही सब कह रहे थे। लेकिन जब हम लोग घर पे आए तो बाद में पता चला था, आई थिंक वेदर की वजह से, या फिर शायद आई डोंट नो किस वजह से, लेकिन मैच ड्रॉ हो गया था। शायद मौसम की ही कुछ ख़राबी थी या क्या हुआ था, बस ड्रॉ हो गया था, तो ये दोबारा होना था। लेकिन ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह से ओवरऑल एक्सपीरियंस बड़ा अच्छा रहा, और क्या कहते हैं, बच्चों ने भी खूब एंजॉय किया। और बस अब आप लोग जो है ये सारी चीज़ें देखें। ये डिफरेंट कंपनीज़ थी, और बहुत ज़्यादा यानी कि माशाल्लाह अच्छे एक्सपीरियंस थे। या 360 जो ऐप है, इस्लामिक ऐप, उनके भी जो है वो लोग भी यहाँ पे थे। और ये कॉर्निंग जो है
کمپنی ہے، تو انہوں نے گفٹس میں امبریلا ڈسٹریبیوٹ کی تھی سب کو، تو وہ میرے بچوں کو بھی ریسیو ہوئی ہیں۔ اور یہاں بس میچ دیکھا جا رہا ہے اور سب ایکسائٹیڈ تھے کیونکہ دوسری وکٹ بھی گری تھی کسی بڑے کرکٹر کی طرف سے، اب آئی ڈونٹ نو ان کا نیم کیا تھا۔ بس جو بھی ہے آپ دیکھ سکتے ہیں سب لوگ بڑے ایکسائٹیڈ تھے، سب خوش تھے، لیکن بس اینڈ میں ہمیں کیا پتا تھا کہ میچ ڈرا ہو جائے گا۔ تو وہ یہی سب کچھ تھا، اور میں کیا بات کروں، اب میں کسی ٹاپک پہ بات کرتی ہوں تو ٹاپک آف ڈسکشن از آل اباؤٹ بیٹوں کی تربیت۔ تو آج میں جس ٹاپک کو ڈسکس کرنا چاہوں گی وہ بیٹوں کی تربیت ہے، اور اس میں یہ کہنا چاہوں گی کہ کچھ ٹائم پہلے میں نے ایک ویڈیو شیئر کی تھی جس میں میں نے بیٹیوں کی تربیت کا ذکر کیا تھا۔ تو کیا کہتے ہیں، آج میں بیٹوں کی تربیت میں کچھ بیسک پوائنٹس بتاؤں گی۔ تو اس میں یہ ہے کہ جیسے میرے بھی 2 بیٹے ہیں الحمدللہ، پہلے بیٹے ہیں میرے، پھر میری بیٹی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے میں سب سے پہلے ہمیشہ یہ دعا کرتی ہوں کہ یا اللہ پاک مجھے اور میرے شوہر کو توفیق اور ہدایت دے کہ ہم اپنے بچوں کی اچھی تربیت اور پرورش کر سکیں، کیونکہ یہ دعائیں بہت ضروری ہوتی ہیں۔ تو یہ جو دعا ہے ہم نے کی، تو یعنی کہ میں کرتی ہوں پھر، کیونکہ دیکھیں پیرنٹنگ جو ہے، ہم جو ماں باپ ہیں لیکن اس سے پہلے ہم انسان ہیں اور بہت سی چیزیں ہمیں بھی نہیں پتہ ہوتی، تو اس کے لیے ہمیں چاہیے ہوتا ہے کہ ہم اگر اللہ تعالیٰ سے مدد مانگیں اور پھر کوشش کریں تو راستے بھی اللہ تعالیٰ آسان کر دیتا ہے۔ تو میری کوشش یہ ہے کہ ہم اپنے بچوں کی اچھی تربیت و پرورش کر سکیں تاکہ ہمارے بعد بھی ہمارے لیے یہ اچھے کاموں کے لیے صدقہ جاریہ بنے۔ اب جس ایج میں میرے بچے ہیں تو یہ بس ان شاء اللہ تعالیٰ ٹین میں اپنی انٹر ہونے والے ہیں، لائک دے آر ان دیئر پری ٹین ایج، بٹ یہ ہے کہ میں یہ کہوں گی اب تک کا جو میرا ایکسپیرینس ہے کہ آپ اپنے بچوں کے ساتھ پری ٹین ایج سے پہلے ہی اپنے بچوں کے ساتھ اچھے تعلقات رکھیں اور ان سے ایک دوستانہ رویہ بھی رکھیں، اور ساتھ ساتھ یہ ہے کہ آپ کو ان باؤنڈری سیٹ کرنی ہے کہ کہاں پہ آپ نے کن چیزوں کو نہیں برداشت کرنا اور کہاں پہ آپ جو ہے فلیکسیبلٹی دے سکتے ہیں۔ تو یہ چیزیں آپ نے ڈیسائیڈ کرنی ہے جو کہ میں نے کی ہوئی ہیں۔ اور میں آپ لوگوں کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ جو بچے ہوتے ہیں، جیسے بڑے ہوتے ہیں لڑکے، تو آپ جتنا بھی سمجھا لیں تو باہر جب یہ جاتے ہیں نا تو وہ ہر قسم کے اچھے برے لوگ ہوتے ہیں، تو صحبت کا بہت اثر ہوتا ہے، چاہے ایک نمازی نماز قرآن پڑھنے والا گھرانہ کیوں نہ ہو، لیکن اگر کیا کہتے ہیں کسی کی صحبت جو ہے وہ چوروں میں ہوگی تو نہ چاہتے ہوئے وہ چور ہی بنے گا، ٹھیک ہے۔ اور اگر ایک چور ہے اور وہ جو ہے اس کی صحبت اچھے یا کسی یعنی کہ دیندار لوگوں میں ہوگی تو وہ پھر دیندار بنے گا۔ تو اسی طریقے سے جو ہے آپ کی جو صحبت ہوتی ہے نا وہ بہت میٹر کرتی ہے۔ اب بچے جیسے میرے بڑے ہو رہے ہیں، باہر بھی جاتے ہیں، ہر قسم کے لوگ ہیں، اچھے برے، تو وہ انسان کی جو ہے ایک ہیومن سائیکالوجی ہے کہ وہ بری چیز پہ زیادہ اٹریکٹ ہوتا ہے جلدی بنسبت اچھی چیز کے، بری چیز کو یاد رکھتا ہے۔ تو میں جو ہوں یہی اپنے بچوں کو کہتی ہوں کہ بیٹا آپ لوگ جو ہے اپنی صحبت پہ خاص طور سے فوکس رکھو، اور اس بات کا شعور رکھو کہ آپ کن لوگوں میں بیٹھ رہے ہو، اور کبھی بھی گالیوں سے یا بری صحبت سے انفلوئنس نہیں ہونا۔ کوشش کرنا کہ آپ دوسروں کو اچھا سمجھا سکو، اچھا بتا سکو، آپ کو دیکھ کے لوگ اچھے ہو جائیں، لیکن ایسا نہ ہو کہ آپ لوگوں کی برائی کو دیکھ کے انفلوئنس ہو اور جو ہے آپ بھی وہ کام کرنے لگ جاؤ۔ تو یہ چیزیں جو میں ٹائم ٹو ٹائم بتاتی ہوں اس کا ہرگز مطلب نہیں کہ میرے بچے غلطی نہیں کر سکتے یا نہیں کریں گے، کریں گے، ہم نے بھی غلطیوں سے سیکھا ہے، لیکن یہ ہے کہ ماں باپ کو دل بڑا ہونا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ جب غلطیاں معاف کرتا ہے تو ماں باپ کو گنجائش رکھنی چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کی غلطیاں معاف تو کریں، لیکن اپنے بچوں کو یہ ضرور سمجھائیں کہ جب آپ کوئی غلطی کرتے ہیں تو اس کو ایٹ لیسٹ آپ ریپیٹ نہ کرو، آپ ریئلائز کرو اور وہ چیزیں آپ نہیں کرو، تو وہ تو ٹھیک ہے۔ لیکن یہ ہے کہ میری پوری کوشش ہے کہ میرے بچے جو ہے ایک اچھے